फिल्म स्टार मीरा ने तलाक ले ली। अदाकारा ने तलाक क्यों ली, क्या वजूहात बनी, और इसके साथ साथ अदाकारा मीरा सऊद और अदाकारा रेशम के इकट्ठे काम करने पर नाला क्यों होती थी, क्यों अदाकार सऊद को मना किया जाता था कि आप अदाकारा रेशम के साथ फिल्म में काम ना करो। आज के व्लॉग में हम ये खबरें भी डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री और ड्रामा इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार हुमायूं सईद कितने अमीर हैं, कितने पाकिस्तानी और भारतीय अदाकारों से ज्यादा असासे रखते हैं और कितनी जायदाद बना चुके हैं। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि अदाकारा मायरा खान और सबा कमर के दरमियान सर्द जंग क्यों होती है। अदाकारा मायरा खान ने इस हवाले से बड़ा बयान दे दिया है। दूसरी तरफ ये बताएंगे कि फिल्म नीलोफर की प्रमोशन के दौरान अदाकारा मायरा खान को देखकर कौन ज़ारो कितार रोने लगा और अदाकारा मायरा खान का इस पर क्या रिएक्शन रहा। आज के व्लॉग की जो आखिरी खबर है उसका ताल्लुक है सोशल मीडिया स्टार रजब भट्ट के साथ, जिनकी एक वीडियो वायरल हुई और दावा ये किया जा रहा था सोशल मीडिया सार्फिन की तरफ से कि रजब भट्ट जो है वो ड्रंक थे, उन्होंने नशा किया हुआ था। लेकिन उनकी वालिदा का बयान आ गया। बयान आने के बाद फिर तनकीद का सिलसिला शुरू हो गया है और अब तनकीद क्यों की जा रही है ये सब भी आज के इस व्लॉग में हम वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। लेकिन ये तमाम तर तफसीलात जानने से कबल आप हमारे चैनल इनर पाकिस्तान को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद कुर्बान और आप देख रहे हैं इनर पाकिस्तान। नाजरीन, आज के व्लॉग में हम शोबिज़ नगरी से जुड़ी बहुत ही अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, जो एक एक करके आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री और ड्रामा इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार हुमायूं सईद के हवाले से। एक सर्वे रिपोर्ट आई है जिसके मुताबिक अदाकार हुमायूं सईद बहुत से भारतीय और पाकिस्तानी अदाकारों से ज्यादा अमीर निकले हैं और उनकी जायदाद, उनके असासे तकरीबन 13.5 अरब रुपए पाकिस्तानी के बनते हैं। अगर भारतीय फनकारों के हवाले से बात की जाए तो भारतीय अदाकार प्रभास, रणबीर कपूर के साथ साथ रजनीकांत से भी हुमायूं सईद की जायदाद जो है, मालियत जो है असासों की, वो ज्यादा है। दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान में बात की जाए तो अदाकारा मायरा खान, माया खान, शाहिद शाह समेत कई अदाकारों को उन्होंने बहुत पीछे छोड़ दिया है। हुमायूं सईद के फिल्मी कैरियर और ड्रामा इंडस्ट्री के कैरियर के हवाले से बात की जाए तो उनका हाल ही में ड्रामा मैं मंटो नहीं हूँ इख्तिताम पजीर हुआ है, जो ARY डिजिटल से ऑन एयर किया गया था। इस ड्रामे की स्टोरी बहुत अच्छी थी, लव स्टोरी और दुश्मनी बेस्ड जो राइवल उसके ऊपर मबनी करती थी इसकी स्टोरी, और उसमें भी हुमायूं सईद ने एक प्रोफेसर का किरदार निभाते हुए कमाल अदाकारी की। इसी तरह से बिन रॉय ड्रामा में उन्होंने काम किया, दिल लगी ड्रामा में काम किया, जिस ड्रामा में उन्होंने काम किया, तारीख रकम की। अगर हम मेरे पास तुम हो का जिक्र ना करें तो ये भी नाइंसाफी होगी, जिस ड्रामे ने कामयाबियों के नए रिकॉर्ड बना दिए, रेटिंग के नए रिकॉर्ड बना दिए। इसी तरह से अगर उनके फिल्मी कैरियर की बात की जाए तो मैं हूं शाहिद अफरीदी उनकी हिट फिल्म थी। इसके साथ साथ उन्होंने लव गुरु उनकी जो गुज़श्ता ईद पर रिलीज हुई, जवानी फिर नहीं आनी जैसी फिल्मों में भी उन्होंने अदाकारी के जौहर दिखाए और ये फिल्में भी बॉक्स ऑफिस पर खूब रंग जमाने में और माल बनाने में कामयाब हुई। नाजरीन, आज के व्लॉग की जो दूसरी बड़ी खबर है उसका ताल्लुक है पाकिस्तानी फिल्म स्टार मीरा के साथ, जो माजी में ये नहीं चाहती थी कि अदाकारा रेशम और अदाकार सऊद इकट्ठे फिल्मों में जलवागर हों। इस बात का इंकशाफ किया है मारूफ प्रोड्यूसर, हदायतकारा और सीनियर अदाकारा संगीता मैडम ने। उन्होंने एक पॉडकास्ट में शिरकत की जिसमें उनसे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू की गई। तो संगीता ने कहा कि माजी में कुछ ऐसे वाक़यात भी होते थे कि फनकार टाइम पर शूटिंग पर नहीं आते थे, और इसी तरह का मेरी फिल्म की शूटिंग के दौरान वाक़या पेश आया जब अदाकार सऊद फिल्म के सेट पर नहीं आए और मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। मैंने ब्रेक ली फिल्म की शूटिंग के दौरान और अदाकार सऊद के घर पहुंच गई और जाकर पूछा कि तुम शूट पर क्यों नहीं आए, जिस पर उन्होंने एक कोने की तरफ इशारा किया। जब वहां पर मैंने देखा तो मैले कपड़े पड़े हुए थे जिनमें अदाकारा मीरा छुपी बैठी थी। तो उन्होंने इशारा किया कि मीरा ने, यानी कि मुझे नहीं आने दिया, जिस पर मैंने गुस्से से मीरा से पूछा कि तुमने मना किया, तो मीरा ने कहा कि नहीं बाजी, मैंने मना नहीं किया। क्योंकि संगीता मैडम को आपा कहा जाता है फिल्म इंडस्ट्री में, तो इसीलिए मीरा ने भी उनको नहीं बाजी कहा। तो फिर एंकर ने उनसे सवाल किया कि फिर बात कैसे बनी, तो उन्होंने कहा कि मैं सऊद को लेकर अपने साथ फिल्म के सेट पर आई और अपनी फिल्म की शूटिंग मुकम्मल की। बुनियादी वजह यह थी कि मीरा नहीं चाहती थी कि अदाकार सऊद और अदाकारा रेशम इकट्ठे फिल्म में काम करें, क्योंकि मीरा खुद भी हीरोइन आ रही थी और वो यही चाहती थी कि सऊद उनके मद्दे मुकाबल
ہیرو ہے، لیکن مجھے پتا ہے کہ میں نے کس طرح سے کس فنکار سے کام لینا ہے۔ اس پر اینکر نے ان سے سوال کیا تو یہ تو بڑا مشکل ہوا ہوگا آپ کو کہ میرا کو منانے کے لیے۔ تو سنگیتا میڈم نے کہا کہ پوری فلم انڈسٹری جانتی ہے کہ جب میری کوئی بات نہیں مانتا اور میں غلط بات برداشت نہیں کرتی تو پھر اسے مجھ سے مار بھی کھانا پڑتی ہے۔ آج کے ویلاگ کی ناظرین تیسری بڑی خبر کا تعلق ہے معروف اداکارہ صبا قمر اور مائرہ خان کے ساتھ۔ مائرہ خان جن کی 28 نومبر کو فلم نیلوفر سینما گھروں کی زینت بننے جا رہی ہے، اور اداکارہ صبا قمر جن کا ڈرامہ جیو انٹرٹینمنٹ پر کیس نمبر 9 اس پر وقت جو ہے وہ زبان زدے عام بنا ہوا ہے۔ ان دونوں اداکاراؤں کے حوالے سے دونوں پاکستان کی منجھی ہوئی اور صف اول کی اداکارائیں ہیں۔ ان سے ایک ٹی وی شو کے دوران نوجوان جو شو میں شریک تھا اس نے سوال کیا اداکارہ مائرہ خان سے کہ آپ کے درمیان اور اداکارہ صبا قمر کے درمیان ہمیشہ ایک سرد جنگ سننے میں آئی ہے، تو اس میں کتنی حقیقت ہے؟ جس پر اداکارہ مائرہ خان نے لب کشائی کرتے ہوئے کہا کہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ سارا کچھ میڈیا خود کریٹ کرتا ہے۔ جبکہ صبا قمر کے حوالے سے انہوں نے دل کھول کر ان کی فن اداکاری کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا وہ ایک منجھی ہوئی خوبصورت اور باصلاحیت اداکارہ ہیں، اور اگر مجھے ان کے ساتھ کام کرنا پڑے یا ہم دونوں کو اکٹھے کام کرنا پڑے تو میں خوشی خوشی کام کروں گی، کیونکہ جب دو سپر سٹارز ایک ہی ڈرامہ سیریل میں یا فلم میں کام کریں گی تو وہ اور زیادہ ڈرامہ سیریل یا پھر جو فلم ہوگی اس میں کام نکھر کر آئے گا اور وہ باکس آفس پر کامیاب ہوگی۔ تو اس طرح سے جو بڑے فنکار ہوتے ہیں ان کو مل کر کام کرنا چاہیے تاکہ وہ پاکستان فلم انڈسٹری کو، ڈرامہ انڈسٹری کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر سکے۔ تو انہوں نے بتایا کہ صبا قمر کی صلاحیت پر کسی قسم کا کوئی شک نہیں کیا جاتا، اور میں ہمیشہ ان کی عزت کرتی ہوں، یہی کہتی ہوں کہ ہمارے درمیان کوئی دشمنی نہیں ہے، کوئی لڑائی نہیں ہے، سب میڈیا کی طرف سے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے بڑے بڑے سٹارز کے خلاف۔ تو اس طرح سے انہوں نے یہ جو چہمگوئیاں ہو رہی تھی اداکارہ صبا قمر اور مائرہ خان کے حوالے سے کہ آپس میں ان کی لڑائی ہے، سرد جنگ ہے، اس کے حوالے سے انہوں نے تمام قیاس آرائیاں ختم کر دی ہیں۔ اگلی خبر کا تعلق بھی اداکارہ مائرہ خان کے ساتھ یہ جو فیصلہ آباد میں گئی ہیں اپنی فلم نیلوفر کی پروموشن کے دوران، اور جیسے ہی وہ سٹیج پر گئی ہیں تو ایک نوجوان سٹیج کے قریب آیا اور اس نے مائرہ خان کو دیکھتے ہی رونا شروع کر دیا زاروں قطع، جس پر اداکارہ مائرہ خان بھی ششدر رہ گئی، لیکن ان کے چہرے پر خوشی بھی عیاں تھی۔ ظاہری بات ہے وہ ایک بڑی سپر سٹار ہیں، اور جب کوئی فین اس طرح کرتا ہے، قریب آتا ہے، اپنی محبت کا والہانہ محبت کا اظہار کرتا ہے، جس سٹار کو وہ اپنے سامنے دیکھنا چاہ رہا ہوتا ہے اس کو دیکھتا ہے، تو اس طرح کے جذباتی مناظر ہو جاتے ہیں، جس پر میزبان نے اس نوجوان کو کہا کہ شیر بنو شیر، اور مائرہ خان نے بھی اس کو چپ کروایا کہ ہم یہیں پر ہیں، آپ خاموش ہو جاؤ، زارو قطع نہ رو، اور میں آپ کی شکر گزار ہوں کہ آپ میرے فین ہیں، آپ لوگ پسند کرتے ہیں، آپ لوگوں کی وجہ سے ہی میں ہوں، تو آپ یہ رونا بند کریں، ابھی ہم فلم کے گانے پر مل کر جو ہے وہ ڈانس بھی کریں گے، جس پر اس نوجوان نے رونا بند کر دیا۔ تو یہ بھی ایک دلچسپ خبر سامنے آئی۔ ناظرین اگلی خبر کا تعلق ہے رجب بٹ کے ساتھ، جو سوشل میڈیا سٹار ہیں اور کسی نہ کسی طرح سے وہ خبروں کی زینت بنے ہوئے ہیں ان دنوں۔ تو اب جو ان کے حوالے سے پچھلے دنوں ایک خبر آئی تھی سمیہ حجاب ٹک ٹاکر کے حوالے سے، اور رجب بٹ کے حوالے سے کہ کچھ زوم یعنی ٹک ٹاک لائیو کے دوران وہ گفتگو کرتے رہے، اس کے بعد ان کی ایک ویڈیو کلپ آئی جس پر سوشل میڈیا صارفین جو تھے ان کی طرف سے خاصی تنقید کی گئی کہ شاید رجب بٹ جو تھے وہ ڈرنک تھے، انہوں نے نشاور چیزوں کا استعمال کیا ہوا تھا، جس پر ان کی والدہ کی طرف سے وضاحت کی گئی اور کہا گیا ہے کہ رجب بٹ نشہ نہیں کرتا، وہ ایک مسلمان ہے، حسینی ہے، تو اس طرح سے کر کے وہ اس کا مذہب کے ساتھ بہت زیادہ لگاؤ ہے، تو وہ شراب وغیرہ نہیں پی سکتا۔ ہاں البتہ اس کو گلے کا ایشو ہے، کھانسی رہتی ہے، اس کو موسم تبدیل ہوتے ساتھ ہی، تو اس وجہ سے وہ دوائیوں کا ضرور استعمال کرتا ہے۔ جب وہ پاکستان میں تھا تو اس کو ہربل قسم کی میڈیسن، دیسی ٹوٹکے جو ہوتے ان کا کعوہ بنا کر دیا جاتا تھا تو وہ ٹھیک رہتا تھا، لیکن اب کیونکہ کچھ وجوہات کی وجہ سے رجب بٹ بیرون ملک ہے تو اس وجہ سے وہاں تو دیسی کام یا ٹوٹکے نہیں چلتے، تو وہاں انہوں نے جو دوائیاں ہیں وہ لی ہیں، تو شاید ان دوائیوں کا اثر تھا جس وجہ سے وہ ذرا لہک رہے تھے، تو یہ نہ سمجھا جائے کہ انہوں نے شراب وغیرہ پی ہوئی تھی۔ لیکن اس کے بعد پھر ایک ویڈیو کلپ رجب بٹ کا وائرل ہوا ہے جس پر سوشل میڈیا صارفین نے نہ صرف رجب بٹ کو بلکہ ان کی والدہ کو بھی تنقید کا نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے کہ کیا یہ اب بھی گلے اور کھانسی کی دوائیوں کا اثر ہے کہ جو وہ اتنا لہک لہک کے ڈانسنگ کلب میں ڈانس کر رہے ہیں۔ ناظرین آج کے ویلاگ کی آخری خبر جو ہے وہ بڑی اہم ہے، اس کا تعلق بھی فلم سٹار میرا کے ساتھ ہے، لیکن وہ اداکارہ میرا پاکستان فلم انڈسٹری کی اداکارہ میرا نہیں ہے بلکہ وہ بھارتی فلم انڈسٹری کی
मलयालम फिल्म इंडस्ट्री की अदाकारा मीरा हैं, जिन्होंने तीसरी मर्तबा तलाक ले ली है, अपने खामद से अलहदगी इख्तियार कर ली है। अदाकारा मीरा, जिन्होंने अप्रैल 2024 में अपनी मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के कैमरामैन के साथ शादी की, लव मैरिज थी, लेकिन ये शादी सिर्फ और सिर्फ 1.5 साल ही इनकी चल सकी, फिर इख्तलाफात पैदा होना शुरू हो गए और अब सितंबर 2025 में इस जोड़े के दरमियान बाकायदा तौर पर अलहदगी हो गई, जिसके बाद अदाकारा मीरा ने सोशल मीडिया पर आकर इस बात का ऐलान किया कि अब मैं बहुत ही खुशगवार और पुरसकून जिंदगी गुजार रही हूँ, क्योंकि मैंने अपने खामद से अलहदगी इख्तियार कर ली है और ये मेरी जिंदगी के खुशगवार लम्हात है जो अब मैं गुजार रही हूँ। 43 साला अदाकारा मीरा ने अपने तमाम सोशल मीडिया अकाउंट से अपनी शादी पर बनाई गई तस्वीर और वीडियोस को भी रिमूव कर दिया अपने अकाउंट से। जबकि इसके साथ साथ अगर उनके करियर के हवाले से बात की जाए तो मलयालम अदाकारा मीरा की अपने जो उनके साका अब शौहर हो चुके हैं, उनके साथ मुलाकात भी एक मलयालम सीरीज के सेट पर हुई थी, जिसके बाद दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए, बहुत से अहदो पैमा हुए और उसके बाद बात शादी पर खत्म हो गई। लेकिन ये शादी ज्यादा अरसा चल नहीं सकी और 1.5 साल के बाद दोनों ने बखुशी अपनी राहें जुदा कर ली। मलयालम अदाकारा मीरा के अगर प्रोजेक्ट्स के हवाले से बात की जाए तो उम्मे आहा, फाइट फॉर जस्टिस, ओरोन जो हैं ये काबिले जिक्र इनकी फिल्में हैं। लेकिन अब इस तमाम फिल्मी कैरियर के साथ ही 43 साला फिल्मी अदाकारा मीरा ने अपने खामद से बाकायदा तलाक लेने के बाद ऐलान सोशल मीडिया पर भी कर दिया, जिसके बाद उनके जो मद्दाह हैं उनमें एक तशवीश की लहर दौड़ गई कि इतनी कामयाब जिंदगी गुजारने वाली और इतना खूबसूरत करियर रखने वाली अदाकारा ने आखिर ऐसा क्या हुआ कि अपने खामद से अलहदगी इख्तियार की है। नाज़रीन, ये था हमारा आज का व्लॉग, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे मोहम्मद कुर्बान को इसी के साथ दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।